तमाम चैनल्स का शुक्रिया अदा करते हैं कि आज जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से हमारे तमाम कायदीन, प्रेसिडेंट पार्टी के कुदुस बुजुर्गों साहब, आज के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो 9 मई के जो वाक़यात हुए थे उसके हवाले से हैं। 9 मई को जो वाक़यात इस मुल्क में हुए वो सबके सामने है। 9 मई के हवाले से जो भी एक सियासी शऊर रखता हो, एक सियासी पार्टी होती है, एक जमहूरी अमल से गुजरती है, तो वो अपने सियासी जो कारकुन होते हैं उनको भी तरबियत देते हैं। यहाँ पे ऐसा लगा कि कोई भी तरबियत उनको नहीं मिली थी, बल्कि वो तमाम जो चीज़ें थी वो बदतमीज़ी की तरफ जा रही थी। और मुल्क को जो नुकसानात हुए हैं, जो मुल्क के अमलाक थे जो वो जले हैं, वो भी सब के सामने हैं। हम उसकी भरपूर अल्फाज में मजम्मत करते हैं और ख़ास करके जो दुनिया ये चीज़ देख रही थी इस मुल्क के हवाले से और ये जो चीज़ें जो अमल हो रहा था इस मुल्क में, यहाँ पे तो चाहिए ये था कि इस मुल्क के जो हालात थे, जो सियासी बहरान था या माशी बहरान था, उसकी तरफ डायलॉग होते और उसको एक मुस्तकिम रास्ते पे ले जाते। लेकिन बदकिस्मती ऐसी हुई कि यहाँ पे जो बसर इक़्तिदार थे पहले, तो उनकी ये ख्वाहिश थी कि मैं दोबारा इस कुर्सी को हासिल करूँ। इस कुर्सी को हासिल करने के लिए उसने मुल्क को दाव पे लगाया, मुल्क के मैशियत को दाव पे लगाया और मुल्क के जो 22 करोड़ अवाम है उनको उन्होंने दाव पे लगाया। देखें, इसमें हमेशा इसी तरह के जो है जलूस जलसे होते रहे हैं, लेकिन तारीख़ में ऐसा कभी भी हमें नज़र नहीं आया जो 9 मई को नज़र हमें आया। अगर हम ये देख लें, जैसे एम्बुलेंसेस को आग लगाए गए, जैसे इमारतों को आग लगाए गए, और ख़ासकर जो हमारे जिना हाउस था उसके हवाले से या GHQ था उसके हवाले से, तारीख़ में ये मिसाल नहीं मिलती है। तो इसके हवाले से जो भी चीज़ें हमारे सामने आई है, हमने पहले भी मजम्मत की थी, आज भी हम मजम्मत कर रहे हैं। जैसे हमारे कोलीग्स ने एक्सप्लेन की, और एक एडिशनल वजह मैं यहाँ पर बताते हुए चलूँ कि क्यों बार बार ज़रूरत पेश आ रही है हमें आवाम के सामने ये बात रखने की। मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात पोस्ट 9 मई जो है ना, वो मीडिया में भी और कई लोगों के अज़हान में ये सवालात उठ रहे हैं कि आखिर इतनी कंडेमनेशन इस एक दिन के हवाले से जिसको स्याह दिन गर्दाना जा रहा है, क्यों आ रहा है। हम ये एक ऑनेस्ट बिलीफ के साथ समझते हैं कि पाकिस्तान के रियासत के जो इश्तिहारे हैं जिसमें अफवाज पाकिस्तान सर फहरिस्त है, और क्यों सर फहरिस्त है, हमारी नज़र में बलूचिस्तान अवामी पार्टी का हमारा जो पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी है, हम गेट कीपर समझते हैं डेमोक्रेसी का, कॉन्स्टिट्यूशन का, और गेट कीपर समझते हैं सोशल ऑर्डर का, डिफेंस फोर्सेस को, जिसमें लीड पाकिस्तान मिलिट्री कर रही है। इन दोनों गेट कीपर्स को जब जब छेड़ा गया है, इसने समाज में डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन में एक डिसऑर्डर की तरफ, तवाइफुल मुलूकी की तरफ, अनार्की की तरफ ले जाने की कोशिश हुई है। ये एक बुनियादी वजह है। ये सिर्फ इमारतों या ईंटों का मसला नहीं। इमारतें, ये पार्लियामेंट भी जो है ना ईंटों की उससे वजूद में आई है। इसकी ईंटें जब वो पार्लियामेंट की बिल्डिंग में बन जाती है तो फिर वो तकद्दुस हासिल कर लेती है। वही ईंट अगर बाहर हो तो शायद उसको वो तकद्दुस हासिल ना हो। जो GHQ था वो इसलिए मुकद्दस था, इसलिए सेक्रेट था कि अगर कहीं पर इंटरनल एग्रेशन या एक्सटर्नल एग्रेशन आए तो आइन के तहत उसका जो लास्ट रिसोर्ट है, लास्ट डिफेंस है, वो ये फोर्सेस करती हैं। तो आपने अपने लास्ट डिफेंस फोर्सेस पे पहले ही हमलावर हो गए। ये वैंडलिज्म जो 9 मई को बदतरीन हुई है, इस वैंडलिज्म की कंडेमनेशन हम इसलिए कर रहे हैं कि ये पॉलिटिकल रवैया कतई नहीं है। हम इसको पॉलिटिकल रवैया नहीं गर्दानते। डेमोक्रेसी में आप बिल्कुल एजिटेशन करते हैं, राइट टू प्रोटेस्ट आपके साथ होता है, लेकिन वो राइट टू प्रोटेस्ट जो है वो सर्टन रिस्पॉन्सिबिलिटी और सर्टन बिहेवियर नॉर्म्स के साथ होता है। रिसेंटली मैं कोट करूंगा, कैपिटल हिल में यूनाइटेड स्टेट्स की जेफरसोनियन जो डेमोक्रेसी है, वहाँ पे
جو کیپٹل ہل پہ حملہ ہوا دو سال پہلے جنوری میں، اس کو تمام سیریس اسکالرز نے، جو تمام دنیا کا پولیٹیکل لٹریچر کا برتھ جہاں سے ہوا ہے، انہوں نے ایکویٹ کیا ہے اس کو انسریکشن سے، ناٹ آرمڈ انسریکشن، جسٹ انسریکشن، یعنی بغاوت سے تعبیر دی ہے، اور اس بغاوت کو تسلیم کیا باقی دنیا کی جو سیٹل ڈیموکریسیز ہیں، لبرل ڈیموکریسیز ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ جمہوری رویہ نہیں بلکہ یہ جمہوریت کو ڈھانے کی ایک اٹیمپٹ ہے، اور وہاں کے قوانین میں ان کو سزائیں بھی ہوئی ہیں۔ ہم چونکہ ایک نوائس یا نوائزیدہ جمہوریت ہیں، ہمارا جمہوری تجربہ جو ہے وہ کوئی خاص قابل فخر نہیں ہے، ہمارے ہاں جمہوریت کو بڑے جالٹس آئے ہیں۔ ایسی پولیٹیکل انوائرمنٹ میں، ایسی پولیٹیکل سچویشن میں بہت بڑی ذمہ داری پولیٹیکل کلاس اور لیڈرشپ کی بنتی ہے کہ وہ پھونک پھونک کے قدم لے، اور پھونک پھونک کے قدم لیتے ہوئے ایک طرف جمہوری نظام کو بھی بچا کے رکھے اور دوسری طرف عوام کو جو سروس ڈیلیوری تھی وہ بھی دینی تھی۔ بدقسمتی سے میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ پی ٹی آئی کے لیڈرشپ نے ان دونوں تناظر میں پاکستان کی قوم کو اور عوام کو فیل کیا، مایوس کیا، اور وہ مایوسی اس وجہ سے آئی کہ نہ تو وہ میچورٹی کا مظاہرہ ہوا، نہ ان کی 3.5 سالہ کی جو کارکردگی تھی اس میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اگر دوبارہ موقع کبھی ملے تو یہ دوبارہ پاکستان کے مسائل حل کر سکیں گے۔ بہت شکریہ۔ جو تحقیقات، تو کوئی بھی کرمنل ایکٹ ہوتا ہے اس کی انویسٹیگیشن بائی لا جو ہے نا وہ مینڈیٹری ہے، تو اس میں میرے خیال میں اضافی ڈیمانڈ کہ مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی، اگر یہاں پہ کوئی شخص کسی کو فزیکل ابیوز کرتا ہے، اسالٹ کرتا ہے، تو اس کی تحقیقات پاکستان کے قانون اور آئین کے تحت لازمی ہے۔ اتنے وینڈلزم کے واقعات اس دن پورے ملک میں ہوئے ہیں تو یقیناً اس کے تحقیقات ہوں گے، اس کے لیے میرا نہیں خیال کہ کوئی اضافی ڈیمانڈ یا اپیل کی کوئی ضرورت ہے۔ ہماری ناچیز رائے یہ ہے کہ یہ شاید میوٹنی کی طرف ایک اٹیمپٹ تھی، اور یہ جو اٹیمپٹ تھی فیلڈ میوٹنی کی، انہوں نے نہ پاکستان کی تاریخ کو جانا نہ خطے کی تاریخ کو جانا کہ یہاں پر اس طرح کی حرکتیں وہ ڈسپلنڈ فورسز میں ایکسپیکٹ کرنا یا امید رکھنا کہ وہ پولیٹیکل انٹرونشن اس انداز میں کریں گے، یہ کوئی احمقوں کی جنت میں رہ رہے تھے، اور جو لوگ یہ کیلکولیشن کر کے ان کو بتا رہے تھے، اب میرے خیال میں ان سب کا مرثیے کا اور نوحہ کہنے کا وقت آ چکا ہے، اب وہ ایک دوسرے کو مرثیہ پڑھ کے سنائیں۔ اب آپ فالو نہیں کر رہے، ہم نے کوئٹہ میں بھی ایک پریس کانفرنس کی جو پورے پاکستان نے کور کی، اتنی دیر نہیں ہوئی، ہم نے 48 گھنٹے کے اندر کر دی تھی، یہ دوبارہ ہم کر رہے ہیں۔ ایک سیکنڈ، ہم جناح ہاؤس گئے لاہور چیئرمین سینٹ کے ساتھ، پھر ہمارے جو باپ کے انٹیریئر منسٹر ہیں اس وقت بلوچستان میں